बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 जनवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम केस की समाअत थी और एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जो कि मुस्लिम लीग नून के वकला विंग के भी रहनुमा हैं और शरीफ ख़ानदान के नवाज शरीफ के वकील भी रहे हैं, इस वक्त वो एडवोकेट जनरल हैं इस्लामाबाद के। और ये जो बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से और इमरान खान के ख़िलाफ़ शहबाज गिल का जो मामला था, आज़म सवाती का मामला था, तो वफाकी हुकूमत को वो हेड करते हैं एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद। आज उनका पाला पड़ गया ऑनरेबल जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं उनके साथ। और फिर जो आज मज़हर अली अकबर नकवी साहब ने उनकी क्लास लगाई है और अदालत ने कहा है कि आप को थोड़ी देर पढ़ने पर भी लगा दिया करें और आपकी अपनी काबिलियत देखें। बड़े सख्त रिमार्क्स भी दिए और शदीद तलख कलामी हुई, क्योंकि मुस्लिम लीग नून के लोग हैं, पीडीएम के लोग हैं। आप जानते हैं, हमें तो वो वक्त याद आता है जब नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद थे, जब खालिद जावेद खान साहब अटार्नी जनरल साहब थे। कभी किसी ने नहीं सुना था कि किसी जज के साथ बदतमीजी की हो, और हत्ता कि काजी फाजिसा साहब बड़े सख्त जुमले फरमा देते थे। और मजाल है क्योंकि प्रोफेशनल लोग थे, वो कोई इमरान खान के सियासी लोग नहीं थे, वो रियासत के नुमाइंदे थे और रियासत के वकील थे और रियासत की वकालत करते थे। लेकिन अब तो हालात ही कुछ और हो गए हैं। अब तो आए रोज़ हम जो अदालतों में देखते हैं जिस तरह का रवैया है वो इंतहाई काबिल अफसोस है। और यही वजह है कि जो मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत है, इन्होंने हर इदारे से जो मेरिट है उसको तबाह कर दिया है और अपने लोगों को रखा है। और नजम सेठी जैसे लोग जब पीसीबी में बैठ सकते हैं तो कुछ भी हो सकता है। और दूसरा, आज सिंध हाई कोर्ट में दो अहम केसेस का फैसला आया है। एक तो जो सरकारी सिक्योरिटी रखी हुई है जो पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने, उसके ऊपर बड़े अहम सवालात उठाए हैं और बड़ी अहम रिपोर्ट तलब की है सिंध हाई कोर्ट ने। और उससे पहले मैं आपको बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से खिलाफ ज़ाब्ता तकर्रियाँ और तबादले वापस लेने का हुक्म दे दिया है सिंध हाई कोर्ट ने। 15 जनवरी को इलेक्शन होने जा रहा है और 15 जनवरी से पहले ये जो वारदात है, वारदाती पीपल्स पार्टी की जानिब से और सिंध हुकूमत की जानिब से, उस पर अदालत ने बड़े सख्त रिमार्क्स भी दिए और फैसला भी दिया है। सिंध हाई कोर्ट में समाअत हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त थी जिस पर समाअत हुई। अली जैदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, उनकी दरखास्त पर समाअत हुई। जस्टिस मोहम्मद इकबाल कलोड़ो उनकी सरबराही में 2 रुकनी बेंच था, उसने समाअत की। सिंध हाई कोर्ट ने बल्दियाती इंतखाबात से कबल एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती के खिलाफ पीटीआई की दरखास्त पर सिंध हुकूमत को इलेक्शन शेड्यूल के बाद तमाम तकर्रियाँ तबादलों का जायजा लेने और वापस लेने का हुक्म दे दिया। 2 रुकनी बेंच के रूबरू बल्दियाती इंतखाबात से कबल एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती, उसमें कराची के भी और जो बाकी अजला के हैं उनकी भी, जो पीटीआई वकील खादिम हुसैन की दरखास्त पर समाअत हुई। पीटीआई के वकील शहाब इमाम एडवोकेट ने मौक़िफ़ दिया कि एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनाती कलअदम हो गई मगर चार्ज नहीं छोड़े जा रहे। अदालत सिंध हुकूमत से अमल दरामद पर रिपोर्ट तलब करे। जस्टिस मोहम्मद इकबाल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन देखे और अमल दरामद रिपोर्ट मंगवाए। इलेक्शन कमीशन क्यों नहीं अपनी जिम्मेदारियां निभाता? क्योंकि सिंध है, सिंध में पीडीएम है, पीपल्स पार्टी है, इस वक्त बिलावल जरदारी लाडला है और बिलावल जरदारी के लिए माहौल बनाया जा रहा है। बलूचिस्तान से भी लोगों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल किया जा रहा है। एमक्यूएम को भी तगड़ा करने की कोशिश की जा रही है ताकि वो साथ खड़ी हो जाए पीपल्स पार्टी और आसिफ जरदारी के। इसी तरीके से मुख्तलिफ छोटी छोटी जमातों के वोट इकट्ठे करके ख्वाहिश है और ये ख्वाहिश ही रहेगी। और इंशाअल्लाह जिनको ये ख्वाहिश है वो ये ख्वाहिश लेकर इस दुनिया से कूच कर जाएंगे कि बिलावल जरदारी को वो वज़ीर आज़म जो बनाना चाहते हैं। बहरहाल चूंकि सिंध हुकूमत है तो इलेक्शन कमीशन तो वहाँ कुछ करते ही नहीं है, तो अदालत ने कहा इलेक्शन कमीशन की भी कोई जिम्मेदारी बनती है या नहीं बनती। सरकारी वकील ने मौक़िफ़ दिया कि एडमिनिस्ट्रेटर्स की तैनातियों का नोटिफिकेशन वापस ले लिया गया है। एडवोकेट शहाब इमामुद्दीन ने मौक़िफ़ दिया कि इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद तकर्रियाँ गैर कानूनी हैं। शेड्यूल जानी एडवोकेट जनरल सिंध हसन अकबर ने इतराफ़ करते हुए कहा कि इलेक्शन शेड्यूल के बाद तबादले नहीं हो सकते। इलेक्शन कमीशन के लॉ अफसर अब्दुल्ला हंजरा ने मौक़िफ़ दिया कि कुछ तबादलों से मुतल्लिक़ इलेक्शन कमीशन को आगाह किया गया और इजाज़त ली गई। कई ट्रांसफ़र और पोस्टिंग ऐसी हैं जिनकी इजाज़त इलेक्शन कमीशन ने नहीं दी। इलेक्शन कमीशन इन तबादलों से मुतल्लिक़ सिंध हुकूमत को मुतअद्दिद ख़तूत लिखे। अदालत ने एडवोकेट जनरल से मुकालमे में कहा कि आपका बयान रिकॉर्ड कर लेते हैं, इलेक्शन शेड्यूल के बाद जो भी तकर्रियाँ की गई वो सारी आप वापस लेंगे। सेक्रेटरी सर्विसेज ने अदालत को यकीन दहानी कराते हुए कहा कि हम री असेसमेंट कर रहे हैं, अगर कोई काम खिलाफ ज़ाब्ता हुआ तो हम फैसला वापस लेंगे। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि खिलाफ ज़ाब्ता तकर्रियों और तबादलों का फैसला वापस लिया जाए, नहीं तो
پھر ہم آپ کے خلاف وہ کارروائی کریں گے جو شاید آپ نہ سنبھال پائیں۔ اور عدالت نے کیس کو لمبی تاریخ نہیں دی، اور کیونکہ 15 جنوری کو بلدیاتی الیکشن ہے، عدالت نے سندھ حکومت سے 9 جنوری کو رپورٹ بھی طلب کر لی، اور عدالت نے ریمارکس دیا کہ ایسے تبادلے نہیں ہونے چاہیے جو الیکشن پر اثر انداز ہوں۔ عدالت نے ایڈمنسٹریٹرز کے چارج چھوڑنے سے متعلق رپورٹ طلب کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ اگر تعیناتیاں کالعدم ہو چکی ہیں تو چارج واپس چھوڑنے کی رپورٹ کی جائے، جو غیر قانونی تقرری ہوئی ہے اسے واپس لیا جائے۔ عدالت نے سندھ حکومت کو الیکشن شیڈول کے بعد تمام تقرریوں اور تبادلوں کا جائزہ لے کر رپورٹ پیش کرنے کا بھی حکم دیا ہے، اور عدالت نے کہا ہے کہ ہم ان سارے معاملات کو قانون کے مطابق دیکھیں گے۔ یہ بیسیکلی واردات ہے، اور ایم کیو ایم کو خوش کرنے کے لیے ان کے ایڈمنسٹریٹرز لگائے گئے تھے، اور پھر انہوں نے کہا کہ جی ہم جو انہوں نے اپنی ہم نے کالعدم قرار دے دیے، لیکن وہ اپنے عہدوں پر براجمان ہیں۔ تو پھر اس پر سندھ ہائی کورٹ نے کہا نہیں، ہم صرف آپ کو حکم نہیں دیں گے کہ آپ کاغذی کارروائی نہ کریں، آپ ہمیں عمل درآمد کر کے رپورٹ جمع کروائیں، اور الیکشن کمیشن سے بھی کہا کہ آپ بھی اپنی ذمہ داریاں نبھائیں۔ جبکہ دوسری جانب سیکرٹری داخلہ اور آئی جی سندھ سے سندھ ہائی کورٹ نے رپورٹ طلب کی ہے سرکاری اور وی آئی پی شخصیات کو سیکیورٹی دینے کی۔ تفصیلات کے مطابق سندھ ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ کو سیکیورٹی فراہم کرنے سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی۔ حلیم عادل شیخ کے وکیل ملک الطاف جاوید ایڈوکیٹ نے موقف اپنایا کہ سندھ حکومت نے حلیم عادل شیخ کو دی گئی سیکیورٹی واپس لے لی۔ سیکیورٹی واپس لینا سیاسی بدنیتی پر مبنی ہے۔ ملک الطاف جاوید ایڈوکیٹ نے استدعا کی کہ سندھ حکومت کو قانون کے مطابق سیکیورٹی فراہم کرنے کا حکم دیا جائے۔ عدالت نے سیکرٹری داخلہ اور آئی جی سندھ سے سیکیورٹی فراہم کیے جانے کی جو رپورٹ ہے اور کن کن شخصیات کو دی گئی ہے، عدالت میں جب یہ سوال اٹھا کہ باقی بھی سیاسی لوگوں کو سیکیورٹی دی گئی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ یہاں تو سیاسی شخصیات کے بچوں کو بھی سیکیورٹی دی گئی اور پوری سندھ پالیسی اسی کام پر لگائی گئی ہے۔ عدالت نے اس پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے کہا کون کون سی شخصیات کو سیکیورٹی دی گئی ہے، منتخب نمائندوں کو کیا سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے، نان منتخب کتنی شخصیات کو سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے۔ آئی جی سندھ اور سیکرٹری داخلہ صوبے بھر کی سیکیورٹی کی پالیسی پر وضاحت دیں۔ عدالت نے کہا کہ سیکیورٹی فراہم کرنے کے کون سے قواعد ہیں، اس سے بھی عدالت کو آگاہ کیا جائے۔ عدالت نے سیکرٹری داخلہ سندھ اور آئی جی سندھ سے 9 جنوری تک رپورٹ طلب کر لی، اور عدالت نے کہا کہ جن جن لوگوں کو سیکیورٹی دی گئی ہے عدالت کو بتائیں، تاکہ عدالت پھر دیکھے کہ کیا قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں اور اپنے لوگوں کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، اور ایک اپوزیشن لیڈر ہے جو سندھ اسمبلی کا، اس کو آپ سیکیورٹی دینے کو تیار نہیں ہے، اور پہلے والی سیکیورٹی بھی آپ نے واپس لے لی ہے۔ تو یہ 9 جنوری کو عدالت نے سندھ ہائی کورٹ نے اس پر بھی جواب طلب کر لیا ہے۔ سپریم کورٹ میں اسلام آباد میں کار حادثہ کیس پر سماعت ہو رہی تھی۔ دوران سماعت جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب جو آنریبل جج صاحب ہیں، جو تشریف لے کے گئے تھے لاہور سے، وہ لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے اور اس کے بعد پھر وہ سپریم کورٹ کے جج بنے۔ بڑے کرمنل لاء میں بڑے ایکسپرٹ ان کو سمجھا جاتا ہے، اور بڑے سخت قسم کے جج ہیں، اور ان کو کرمنل لاء پہ گرپ ہے۔ اب ان کے ہاتھ چڑھ گئے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد جہانگیر جدون صاحب۔ جہانگیر جدون صاحب کا مجھے وہ واقعہ یاد آتا ہے جب نواز شریف بیرون ملک تھے اور ان کی اپیلیں پینڈنگ پڑی تھیں، تو وہ ایک درخواست لے کر گئے تھے نواز شریف کے لیے کہ جی نواز شریف کو جو توشہ خانہ کیس میں اشتہاری قرار دیا جا رہا ہے، اس کارروائی کو روکا جائے اور ان کے نمائندے کے ذریعے عدالت میں پیش ہونے کی اجازت دی جائے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے وہاں پکڑ لیا تھا بھی نواز شریف خود کدھر ہے، اس کی اپیلوں کا کیا بنا، اور پھر وہ جہانگیر جدون صاحب نے وہ درخواست واپس لے لی تھی، لیکن وہ معاملہ اتنا گلے پڑا کہ وہ اپیلیں پھر سماعت کے لیے فکس ہوئیں، پھر ان کا نوٹس ہوئے، پھر وزارت خارجہ کے ذریعے نوٹس سرو کروائے گئے لنڈن، اور پھر ان کی اپیلیں خارج کی گئی تھیں، عدم پیروی خارج کی گئی تھی۔ تو یہ وہ اور اس وقت بھی بڑا ایک جو ہے وہ ایک مذاق بنا تھا۔ بہرحال وہ پھر ان کو ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد بنا دیا گیا۔ ان کا جو بھی کردار ہے، جس طریقے سے وہ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں، اسی بلدیاتی الیکشن کو لے لیں تو وہ بہت زیادہ پرسنل ہو کے وہ حکومت یا ریاست کے نمائندے کے طور پر نہیں، وہ سیاسی جماعت کے نمائندے کے طور پر عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں، حالانکہ ایک آئینی عہدہ ہے۔ بہرحال عدالت میں جو ہے وہ عدالت نے استفسار کیا مظہر علی اکبر نقوی صاحب نے کہ کیا اس مقدمے میں جج مختلف نوعیت کی درخواستوں پر ایک جامع فیصلہ دے سکتا ہے، کہ مختلف درخواستیں ہیں اور الگ الگ فیصلے کی بجائے ایک ہی تفصیلی فیصلہ دے سکتا ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا جج صاحب نے حکم جاری کیا ہے تو ایک جامع فیصلہ دیا جا سکتا ہے۔ اچھا، خود نہیں پتا، عدالت سوال کر رہی ہے کہ ایڈوکیٹ جنرل صاحب یہ بتائیں کہ مختلف درخواستیں ہوں تو کیا جج ایک ہی فیصلے، ایک ہی
जामे फैसला दे के तमाम दरखास्तों को निपटा सकता है। आगे एडवोकेट जनरल साहब जवाब दे रहे हैं, जनाब दिया जा सकता है तो तभी तो जज साहब ने दिया है। जब ये बात की तो फिर तो मज़ार अली अकबर नकवी साहब अड़ गए। मज़ार अली अकबर नकवी साहब ने कहा, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद से मुकालमा करते हुए कहा कि क्या ये आपकी काबिलियत का म्यार है? आपको कानून का पता ही नहीं है कि इस केस में एक फैसला हो सकता था या नहीं हो सकता था? आप यहाँ खड़े हमारी मुआवनत करने को हैं, पता आता आपको है कोई नहीं, ये आपकी काबिलियत है। आपसे हम सवाल कर रहे हैं और आप कहते हैं हाँ जी हो सकता होगा तो तभी जज साहब ने किया। तो अदालत ने कहा ये क्या तरीका है, और यही आपकी काबिलियत है? यही आप देखें ना, जो बंदा सिवाय सियासी केसेस के और इमरान खान के और पीटीआई के खिलाफ केसेस के और कुछ करता नहीं है, तो वो कहाँ पढ़ेगा, वो कहाँ केसेस को, जो मुख्तलिफ और अदालतों में केसेस चल रहे हैं उनको पढ़ के वो आएगा और वो अदालतों को आके जवाब देगा? हो ही नहीं सकता। तो जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी साहब ने कहा कि ये आपकी काबिलियत है। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने, अब आगे जवाब तो है नहीं, कानूनी जवाब तो है नहीं, बस फिर वो मुंह बना लेना। तो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने कहा, मज़ार अली अकबर नकवी साहब को जवाब देते हुए कहा कि आप मेरी तज़हीक कर रहे हैं। मैं एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हूँ, मैं एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हूँ, मैं किसी की वकालत नहीं कर रहा, मैं अदालत की मुआवनत कर रहा हूँ। तो अदालत ने कहा ये चंगी मुआवनत है, हम आपसे सवाल पूछते हैं, आप कहते हैं हाँ जी जज ने किया होगा तो ठीक किया होगा। आगे कहते हैं कि आप मेरी तस्दीक नहीं कर सकते, जिस जज ने फैसला दिया है उसकी क्या काबिलियत है, जिस जज ने फैसला दिया आप उसके खिलाफ फैसला देंगे? ये जो बात है, अब ये बात मैं एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद की इस बात से एग्री करता हूँ कि अगर कोई फैसला गलत है तो उन जजेस के खिलाफ ही तो कोई कार्रवाई की जाए ना, कि जो 10-10 साल लोग धक्के खाते हैं और सुप्रीम कोर्ट कहते हैं ये फैसला गलत था, तो जिन्होंने फैसला गलत दिया और नजर आ रहा है कि नालायकी की वजह से दिया है, उन जो जूनियर जजेस हैं लोअर जुडिशरी के, उनके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए। ये बात एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद की। अब वो अपने गुस्से में ये बात कर गए हैं, लेकिन कर गए हैं, लेकिन असल सवाल तो ये था कि आप जो सुप्रीम कोर्ट में अपेयर हुए हैं, खड़े हैं आप जज के सामने, जज आपसे सवाल पूछ रहे हैं, आप कहते हैं हाँ जी फैसला जो हुआ था ठीक ही होगा जो उन्होंने किया था। उस पर फिर जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने कहा कि नहीं ऐसे नहीं बात करते, और दूसरा ये है कि हम एक दूसरे को जहाँ हेल्प करने के लिए बैठे हैं, असिस्ट करने के लिए बैठे हैं, तो आपका ये इस तरह रवैया ना अपनाए। और मामला उन्होंने रफा दफा किया और साथ ही जो वो मुकदमा है दोबारा ट्रायल कोर्ट को भिजवा दिया कि कानून के मुताबिक फैसला किया जाए। ये, और मैं समझता हूँ कि ये एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद और ये सारे लोग सिर्फ चूंकि जब सियासी आप वकालत करना शुरू कर दें तो फिर इसी तरह के मामलात होते हैं। बहरहाल अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।